अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इल्म आलम विद अब्बासी। यकीनन आप खैरियत से होंगे। आज हम हदीस नंबर 121 से कुछ आगे पढ़ेंगे और आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो जो है, हदीस जो है, वो आपको बर वक्त मिल सके। और वीडियो को शेयर किया करें ताकि इस सदका जारिया में मेरे साथ साथ आप भी शरीक हो जाएं। तो हदीस नंबर 21 है, 121 है। सही बुखारी की हदीस हम पढ़ रहे हैं। हदीस नंबर 121 है। हमसे हजाज ने बयान किया, इन्होंने कहा कि हमसे शीबा ने बयान किया, इन्होंने कहा कि मुझे अली बिन मदरक ने अबू ज़रा से खबर दी। वो जरीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे हज्जतुल विदा में फ़रमाया कि लोगों को बिल्कुल खामोश कर दो ताकि वो खूब सुन लें। फिर फरमाया, लोगों मेरे बाद फिर काफर मत बन जाना और एक दूसरे की गर्दन बन जाना कि एक दूसरे की गर्दन मारने लगो। हवाला इसका जो है वो है किताब इल्म के बयान में, बाप इस बारे में कि आलमों की बात खामोशी से सुनना ज़रूरी है। तो किताब है सही बुखारी शरीफ है, दर्जा इसका सही है। इसी तरह हदीस नंबर 122 है। हमसे अब्दुल्ला बिन मोहम्मदुल मसनदी ने बयान किया, इनसे सफ़ियान ने, इनसे अमरू ने, इन्हें सईद बिन जबीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़बर दी। वो कहते हैं कि मैंने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि नौफल बकाली का ये ख्याल है कि मूसा अलैहिस्सलाम जो खिज़र अलैहिस्सलाम के पास गए थे वो मूसा बनी इसराइल वाले नहीं थे बल्कि दूसरे मूसा थे। ये सुनकर इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले कि अल्लाह के दुश्मन ने झूठ कहा है। हमसे अभी इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि एक रोज़ मूसा अलैहिस्सलाम खड़े होकर बनी इसराइल में खुतबा दिया तो आपसे पूछा गया, लोगों में सबसे ज़्यादा साहिब इल्म कौन है? लोगों में सबसे ज़्यादा साहिब इल्म कौन है? इन्होंने फरमाया कि मैं हूँ। इस वजह से अल्लाह का गुस्सा इन पर हुआ कि इन्होंने इल्म को अल्लाह के हवाले क्यों ना कर दिया। तब अल्लाह ने इनकी तरफ वही भेजी कि मेरे बंदों में से एक बंदा दरियाओं के संगम पर है जहाँ फ़ारस और रूम के समंदर मिलते हैं और तुझसे ज़्यादा आलम है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए परवरदिगार, मेरी इनसे मुलाकात कैसे हो? हुक्म हुआ कि एक मछली जंबील में रख लो, फिर जहाँ तुम इस मछली को गुम कर दोगे तो वो बंदा तुम्हें वहीं मिलेगा। तब मूसा अलैहिस्सलाम चले और साथ अपने खादम यूशा बिन नून को ले लिया और इन्होंने जंबील में मछली रख ली। जब एक पत्थर के पास पहुँचे, दोनों अपने सर इस पर रख कर सो गए और मछली जंबील से निकलकर दरिया में अपनी राह बनाती चली गई। और ये बात मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी के लिए बेहद ताज्जुब की थी। फिर दोनों बाकी रात और दिन में जितना वक़्त बाकी था चलते रहे। जब सुबह हुई, मूसा अलैहिस्सलाम ने खादम से कहा, हमारा नाश्ता लाओ, इस सफ़र में हमने काफ़ी तकलीफ़ उठाई है। और मूसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल नहीं थके थे, मगर जब इस जगह से आगे निकल गए जहाँ तक उन्हें जाने का हुक्म मिला था, तब इनके खादम ने कहा, क्या आपने देखा था जब हम सगरा के पास ठहरे थे तो मैं मछली का जिक्र भूल गया। बकौल बाज सगरा के नीचे आबे हयात था और वो इस मछली पर पड़ा और वो ज़िंदा होकर बकुदरत इलाही दरिया में चल दी। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम बोले कि ये ही वो जगह है जिसकी हमें तलाश थी। तो वो पिछले पाँव वापस हो गए। जब पत्थर तक पहुँचे तो देखा कि एक शख्स कपड़ा ओढ़े हुए मौजूद है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारी सरज़मीन में सलाम कहाँ? फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। खिज़र बोले कि बनी इसराइल के मूसा? इन्होंने जवाब दिया कि हाँ। फिर कहा, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ ताकि आप मुझे हिदायत की वो बातें बताएं जो अल्लाह ने ख़ास आप ही को सिखलाई हैं? खिज़र अलैहिस्सलाम बोले कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे। इसे मूसा, मुझे अल्लाह ने ऐसा इल्म दिया है जिसे तुम नहीं जानते और तुमको जो इल्म दिया है इसे मैं नहीं जानता। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे साबर पाओगे और मैं किसी बात में आपकी नाफरमानी नहीं करूँगा। फिर दोनों दरिया के किनारे
کنارے پیدل چلے۔ ان کے پاس کوئی کشتی نہ تھی کہ ایک کشتی ان کے سامنے سے گزری تو کشتی والوں نے انہیں کہا کہ ہمیں بٹھا لو۔ خضر علیہ السلام کو انہوں نے پہچان لیا اور بغیر کرایہ کے سوار کر لیا۔ اتنے میں ایک چڑیا آئی اور کشتی کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ پھر سمندر میں اس نے ایک یا دو چونچیں ماریں۔ اسے دیکھ کر خضر علیہ السلام بولے کہ اے موسیٰ، میرے اور تمہارے علم نے اللہ کے علم میں سے اتنا ہی کم کیا ہوگا جتنا اس چڑیا نے سمندر کے پانی سے۔ پھر خضر علیہ السلام نے کشتی کے تختوں میں سے ایک تختہ نکال ڈالا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان لوگوں نے تو ہمیں کرایہ لیے بغیر مفت میں سوار کیا اور آپ نے ان کی کشتی کی لکڑی اکھاڑ ڈالی تاکہ یہ ڈوب جائیں۔ خضر علیہ السلام بولے کہ کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ اس پر موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ بھول پر میری گرفت نہ کرو۔ موسیٰ علیہ السلام نے بھول کر یہ پہلا اعتراف کیا تھا۔ پھر دونوں چلے۔ کشتی سے اتر کر ایک لڑکا بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ خضر علیہ السلام نے اوپر سے اس کا سر پکڑ کر ہاتھ سے اسے الگ کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ آپ نے ایک بے گناہ بچے کو بغیر کسی جانی حق کے مار ڈالا۔ غضب ہو گیا۔ خضر علیہ السلام بولے کہ میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ ابن عیینہ کہتے ہیں کہ اس کلام میں پہلے سے زیادہ تاکید ہے، کیونکہ پہلے کلام میں لفظ لاقا نہیں کہا تھا، اس میں لاقا زائد کہا جس سے تاکید ظاہر ہے۔ پھر دونوں چلتے رہے حتیٰ کہ ایک گاؤں والوں کے پاس آئے۔ ان سے کھانا لینا چاہا۔ انہوں نے کھانا کھلانے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے وہی دیکھا کہ ایک دیوار اسی گاؤں میں گرنے کے قریب تھی۔ خضر علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کے اشارے سے اسے سیدھا کر دیا۔ سبحان اللہ۔ موسیٰ بول اٹھے کہ اگر آپ چاہتے تو گاؤں والوں سے اس کام کی مزدوری لے سکتے تھے۔ خضر نے کہا کہ بس اب ہم اور تم میں جدائی کا وقت آ گیا۔ جناب محبوب کبریا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ موسیٰ پر رحم کرے۔ ہماری تمنا تھی کہ موسیٰ کچھ دیر اور صبر کرتے تو مزید واقعات ان دونوں کے بیان کیے جاتے اور ہمارے سامنے روشنی میں آتے، مگر موسیٰ علیہ السلام کی عجلت نے اس علم لدنی کے سلسلے کو جلد ہی منقطع کرا دیا۔ موسیٰ بن یوسف کہتے ہیں کہ ہم سے علی بن خشرم نے یہ حدیث بیان کی، ان سے سفیان بن عیینہ نے پوری کی پوری بیان کی۔ اس حدیث کا حوالہ ہے کتاب علم کے بیان میں، اس بیان میں کہ جب کسی عالم سے یہ پوچھا جائے کہ لوگوں میں کون سب سے زیادہ علم رکھتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ اللہ کے حوالے کر دیے، یعنی یہ کہہ دے کہ اللہ سب سے زیادہ علم رکھتا ہے، یا یہ کہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کون سب سے بڑا عالم ہے۔ اور کتاب کا نام ہے صحیح بخاری شریف۔ آج ہم نے حدیث نمبر 121 اور 122 پڑھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو ایک دوسرے حدیث کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے آپ بھی حدیث کو آگے شیئر کیا کریں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں حصہ ڈال سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔